یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ اپنے دو بڑے بھائیوں کے بیچ میں آج ایک سنسکرت کے چند اشعار رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت پر پڑھنے جا رہے ہیں۔ کوٹی کوٹی پرام نت مستک شکل بجا جنم، کوٹی کوٹی پرام نت مستک شکل بجا جنم، ہے دین بندھو دیا ندھی ابھی نندنام سوساگتم، شاہ امم شاہ امم شاہ امم شاہ امم، شاہ امم شاہ امم شاہ امم شاہ امم، آتما نرمل ادھر مدھو دیہ کندن کنچنم، آتما نرمل ادھر مدھو دیہ کندن کنچنم۔ وہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے کہ پوری کائنات کو کھلائیں۔ ان کے غلام مولائے کائنات اگر مٹی اٹھا کے دے دے تو سونا بن جائے، مگر اعلیٰ حضرت سرکار نے کہا کل جہاں ملک اور جو کی روٹی غذا، اس شکم کی قناعت پلا کو سلام۔ یہاں سنسکرت میں اس کا نقشہ، اس میں ہمارے ماموں سید عبد المنان ہالینڈوی کا بہت یوگدان ہے یہ اشعار لکھوانے میں۔ آتما نرمل ادھر مدھو دیہ کندن کنچنم، آتما نرمل ادھر مدھو دیہ کندن کنچنم، چندر مکھرت ناری مڑ مانک نین پد پنکجم، شاہ امم شاہ امم شاہ امم شاہ امم، اور سر منوہر شیتلم چھپ موہنی پھر درشنم، سر منوہر شیتلم چھپ موہنی پھر درشنم۔ وہ جو جبریل امین نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ آفاقہا گردیدام، مہرے بتاں ورزیدام، بسیار خوباں دیدام لیکن تو چیزیں دیگری۔ اور سیدی اعلیٰ حضرت نے کہا کہ یا رسول اللہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ تو سر منوہر شیتلم چھپی موہنی پھر درشنم، دانی پرم مہابیر ار کروان دھی پرسوتم، شاہ امم شاہ امم شاہ امم شاہ امم۔ مہان پروس مانا، پنڈتوں نے مانا۔ پنڈت سوامی لکشمن پرساد نے جب میرے آقا رحمت عالم کی سیرت کو پڑھنا شروع کیا تو بہت خوبصورت کتاب لکھا، عرب کا چاند۔ عرب کے چاند کا رائٹر پنڈت سوامی لکشمن پرساد ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ پنڈت جی جب آپ نبی کی سیرت پر عرب کا چاند لکھتے ہیں تو پھر مسلمان کیوں نہیں ہوتے؟ تو انہوں نے تماچا مارا پورے مسلمانوں کو دنیا کے کہ جب میں نبی کی سیرت پڑھتا ہوں تو کائنات میں کوئی نظر نہیں آتا، اور جب آج کے مسلمانوں کو دیکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندو ہی ٹھیک۔ آج مسلمان کہلاتے شرم آتی ہے۔ یہ مسلمانوں نے اپنا حال بنا لیا ہے، ضد، حسد، فراڈی، عیاری، مکاری۔ نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے کردار پر آؤ تو ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا
तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी। इसी से कौम दुनिया में हुई बेइक़्तिदार अपनी, और लास्ट में कह के ख़त्म कर दिया था कि न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तानों में। शाहे उम्मम शाहे उम्मम शाहे उम्मम शाहे उम्मम, और जन्म तिथ 2-10 रबीउल अव्वलम शुभ मंगलम। जन्म तिथ 2-10 रबीउल, 12 रबीउल अव्वल तो 2 और 10 को मिलाया गया है तो उसको 12 बनाया गया है। ये संस्कृत के अलग हिसाब किताब होते हैं। जन्म तिथ 2-10 रबीउल अव्वलम शुभ मंगलम, प्रतिभाद भूत अलौकिक, प्रतिभाद भूत अलौकिक, प्रतिमा अति सुंदरम। शाहे उम्मम शाहे उम्मम शाहे उम्मम शाहे उम्मम, और तीर्थ रूपम स्वर्गवासम। जैसे बेकल उत्साही ने कहा था, मुझको जन्नत ना बाबे इराम चाहिए, मुझको जन्नत ना बाबे इराम चाहिए, बस मदीना खुदा की कसम चाहिए। लेकिन मदीने में तो एक सवाल उठता है कि अरब में तो अबू जहल भी था, नबी को सुबह देखता था, शाम देखता था, चलते देखता था, उठते देखता था, बैठते देखता था, फिर क्यों अबुल हकम से अबू जहल हो गया? ये यहाँ मुराद दिल की निगाह है। हाजी तो बहुत है, हज तो बहुत करते हैं, लेकिन वो डॉक्टर इकबाल ने कहा था, दिले बीना भी कर तलब खुदा से कि दिल का नूर आंख का नूर नहीं। अपने दिल से पूछ ऐ बंदे, अपने मन में डूब कर पाजा सुराग जिंदगी, तू मेरा नहीं बनता मत बन, अपना तो बन। और अकबर इलाहाबादी ने कहा था, क्या बताएं अहबाब क्या कारनामाया कर गए, यम्मे किया नौकर हुए, यम्मे किया नौकर हुए, पेंशन लिए और मर गए। तो ये काम तो जानवर भी करता है, गाय भैंस चरिंद परिंद सब ये काम करते हैं, कमाते हैं, खाते हैं। चींटी बरखे के लिए अपना रोजी इकट्ठा करती है, फिर बरखा बाद फिर इधर उधर ढूंढना शुरू करती है। तो इंसानों में और जानवरों में फ़र्क क्या रहा? हमें अल्लाह ने पैदा किया है कुछ दुनिया को दिखाने के लिए, खुद भूखे रहकर दुनिया को खिलाने के लिए। अपनी बच्ची की शादी बहुत मुख्तसर में करके 10 गरीब बेटियों की शादी कराने के लिए। जब मुसलमान इस उसूल का पाबंद था तो पूरी दुनिया मुसलमान के गुलाम थी और इज्जत करती थी। जब मुसलमान ने इमारत बनाना शुरू कर दिया तो दुनिया ने इसका जनाजा पढ़ना शुरू कर दिया, ऑपरेशन शुरू हो गया। तो सरमनोहर शीतल मुछपी मोहनी फिर दर्शनम, तीर्थ रूपम स्वर्गवासम, मक्का नगर अति पावनम। तीर्थ रूपम स्वर्गवासम, मक्का नगर अति पावनम। पुन बिन दुष्शोभितम अर आग ज्योति आस्थलम, शाहे उम्मम शाहे उम्मम शाहे उम्मम शाहे उम्मम। और आज लोग नीत बनाते हैं, 5 साल 10 साल में बिगड़ जाती है। वो मेरे आका रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नीत थी कि 1400 साल पहले से है और क़यामत तक बाकी रहेगी। वो नीत कभी नहीं मिटेगी। उस नीत पर चलने वाले करोड़ों गुलाम पैदा होते रहेंगे। वो कैसी नीत थी कि कहने वाले ने कहने पर मजबूर हुआ
कि नीति सर्जक धर्म रक्षक न्याय वर्धक सत्यम। बोला जा। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बेटे तिआन का मज़ार ये करबला शरीफ से कुछ दूरी पर है। हम लोगों की हाज़िरी हुई। दुआ है मौला जितने भी न्याय वर्धक सत्यम चक्रवर्ती कर्मयोगी चक्रवर्ती कर्मयोगी युग पुरुष अभिनंदनम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम। और आमिना अति पावने जननी अहु सौभाग्यम आमिना अति पावने जननी अहु सौभाग्यम। पितर अब्दुल्लाह जन परताप महमधुपात्यम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम। और वो चार यार जिनके बारे में कहा, चांद जैसे रोशन है आसमां पे तारों में आसमां पे तारों में वैसे है मेरे आका वैसे है मेरे आका। यूं ही चार यारों में। तो संस्कृत में हमने कुछ नक्शा यूं खींचा कि चित्रभुज सिद्दीक़ फारूक़ को बनी अर हैदरम चित्रभुज सिद्दीक़ फारूक़ को बनी अर हैदरम। फातिमा फिर दर्शनी खातूने जन्नत फातिमा ज़हरा फातिमा फिर दर्शनी हसनैन सतम कुटुंबकम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम। कोटि कोटि प्रणाम नतमस्तक शकल बजा जनम। हे दीन बंधु दयानिधि अभिनंदनम सुस्वागतम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम शाहे उमम।